मेरी तरफ से तौकीर टीवी देखने और सुनने वाले तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाजरीन, आज हम आपको ले जाने वाले हैं एक ऐसे शहर की सैर पर जिसे तारीख़ में गुमनाम सरज़मीन कहा जाता है, जहां रहने वाले एकदम से गायब हो गए और आज इसे दुनिया के 7 नए अजायबात में शुमार किया जाता है, जहां अजीबोगरीब इमारतें मौजूद हैं जिन्हें देखने से ऐसे लगता है जैसे ये पहाड़ से नीचे गिर रही हों, जहां सालाना 12 लाख से ज़्यादा लोग घूमने फिरने की गर्ज से आते हैं, जहां ऊँट की तरह का अजीबोगरीब जानवर भी पाया जाता है। इसे अजायबात की सरज़मीन भी कहा जाता है। आज से पहले यकीनी तौर पर हमारे बहुत से दोस्तों ने इस शहर का नाम तक नहीं सुना होगा। दोस्तों, हमारी कोशिश होती है कि हम आप तक हमेशा मुनफरिद और हक़ाइक़ पर मबनी मालूमात पहुँचाएँ। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो हमारी वीडियो को लाइक लाजमी किया करें। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ माचू पिचू शहर की। आज हम आपको इसके बारे में बहुत से दिलचस्प और हैरानकुन हक़ाइक़ बताएंगे जो आज से पहले यकीनी तौर पर आप बिल्कुल नहीं जानते होंगे। दोस्तों, दुनिया भर में तस्वीर लेने के लिहाज से अगर कोई रास्ता सबसे मारूफ है तो वो पैरों में मौजूद अनका तहज़ीब के खंडरात पर मुश्तमिल माचू पिचू का शहर है। ये शहर, जिसे अक्सर अनका तहज़ीब के गुमशुदा शहर के हवाले से जाना जाता है, 150 से ज़ायद इमारतों पर मुश्तमिल है और ये एक मुअम्मे से कम नहीं है, क्योंकि कोई भी पूरे यकीन से नहीं बता सकता कि ये जगह किस लिए बनाई गई थी और आखिर इसे वीरान क्यों छोड़ दिया गया। एक तारीखदान ने 1911 में इस गुमशुदा शहर को दोबारा दरियाफ्त किया और उस वक्त से ये जनूबी अमेरिका के मकबूल तरीन सियाहती मकामात में से एक है, जहाँ सालाना 12 लाख के करीब अफराद घूमने आते हैं, जबकि 2007 में इसे दुनिया के 7 नए अजायबात की फहरिस्त में शुमार किया गया था और अवामी वोटिंग की वजह से ये दुनिया के 7 नए अजायबात में शुमार हुआ। यहाँ सयाहों को अक्सर मशवरा दिया जाता है कि माचू पिचू के लिए बाइकिंग करने से पहले कुछ दिन करीबी कस्बे में घूमते हुए गुजारें और इसके बाद बुलंदी के सफ़र पर रवाना हो जाएं। अनका ट्रैवल दर हकीकत एक दूसरे पर चढ़ती 3 ट्रैवल्स पर मुश्तमिल है, जिनमें हर एक दुरानी और मुश्किलात के हवाले से एक दूसरे से मुख्तलिफ है। अगर आप माचू पिचू तक पहुंचने के लिए बाइकिंग का इस्तेमाल करते हैं तो 2 से 7 दिन की मुश्किल चढ़ाई के लिए तैयार रहें, जिसके दौरान बुलंदी का मर्ज, सर्दी लग जाना और सर्द रातों में आपको बुखार होना नॉर्मल है, मगर इंतहाई ज़बरदस्त और थकान उतार देने वाले मनाजर भी आपके राह में आएंगे। दिलचस्प बात यह है कि बेशतर मुकामी अफराद भी इन नज़ारों को ज़िंदगी भर देख नहीं पाते। माचू पिचू के रास्ते में आपको ऊँट से मुशाबा एक जानवर अल्पाका आम नज़र आएगा। इस सफ़र के दौरान आप जनूबी अमेरिका के मशहूर पहाड़ी सिलसिले कोहे एंडीज़ के भी कुछ दंग कर देने वाले मनाजर देख सकते हैं। अगर आप खुशकिस्मत हुए तो आप बेक वक्त डबल कोसो कज़ा का मंजर भी देख सकते हैं। दोस्तों, अगर दिल करे तो रास्ते के दौरान अपने प्यारों के लिए आप यहाँ कुछ यादगारें भी खरीद कर ले जा सकते हैं। ताहम आप अपने सफ़र के दौरान ज़्यादा नज़र अगर कुदरती खूबसूरती पर देंगे तो आपका सफ़र दिलचस्प होने के साथ साथ खूबसूरत भी हो जाएगा। दोस्तों, तारीखदान इस बात पर मुत्तफिक हैं कि इसे अनका तहज़ीब के अरूज के दौर में तामीर किया गया था, जो कि 15वीं और 16वीं सदी के दौरान का अहद था, जब हिस्पानवी हमला आवरों ने जनूबी अमेरिका पर धावा नहीं बोला था। माना जाता है कि किसी ज़माने में माचू पिचू में 1000 से ज़्यादा अफराद रहाइश पजीर थे। लोगों का कहना है कि माचू पिचू को तामीर के सिर्फ 100 साल बाद ही वीरान छोड़ दिया गया था। कुछ के ख्याल में इसकी वजह हिस्पानवी हमलावर थे, जबकि दीगर नहीं मानते कि हिस्पानवी अफराद यहाँ तक पहुँच सके थे, बल्कि किसी मर्ज या वबा का हमला इस जगह को खाली करने का बायस बना। कुछ ऐसे ख्यालात हैं कि शायद कहत साली या अनका कबाइल के दरमियान खाना जंग इस जगह को खंडरात करने का बायस बनी। चाहे वजह कुछ भी हो, बहरहाल यहाँ पर वाकई ये खूबसूरत खंडरात आज दुनिया में 150 से ज़ायद अमारात की वजह से मशहूर हैं, जिनमें हमाम, मकबरे, मंदिर, तदफीन के मैदान और दीगर चीज़ें शामिल हैं, जबकि 3000 से ज़ायद सीढ़ियाँ मुख्तलिफ मकामात और लेवल्स को आपस में जोड़ती हैं। माचू पिचू का वजूद किसी भी मकसद के लिए अमल में लाया गया हो, मगर ये इंजीनियरिंग और ज़राअत की तरक्की की ज़बरदस्त मिसाल है।
کیونکہ یہاں آبپاشی کا نظام اب بھی ماہرین کی ہوش اڑا دیتا ہے۔ یہاں کی عمارتیں مثالی انداز میں ایک دوسرے سے جڑی ہونے کی وجہ سے شہرت رکھتی ہیں، جن کی تعمیر کے لیے کاریگروں کی بھی ضرورت نہیں پڑی، اور یہ اب بھی دراڑوں سے پاک ہیں۔ ماچو پیچو کو یونیسکو نے 1983 میں عالمی ثقافتی ورثہ کی فہرست میں شامل کیا تھا۔ دوستو، جنوبی امریکہ میں پیرو کے علاقے کاسپو میں واقع یہ شہر کھنڈرات کی صورت میں آج بھی محفوظ ہے، جو کہ سطح سمندر سے 2430 میٹر کی بلندی پر ہے۔ اسے انکا شہر بھی کہا جاتا ہے۔ ماچو پیچو انکا سلطنت کے عروج کے دور میں 1440 عیسوی کے دوران تعمیر کیا گیا تھا، اور پیرو میں شہر کا قدیم انکا قلعہ بہت سی معروف سیاحتی فہرست میں شامل ہے۔ دوستو، یہاں انکا تہذیب کا اچانک غائب ہو جانا آج بھی ایک معمہ ہے۔ اس شہر میں پتھر کی بنی 216 عمارتیں بھی دنیا بھر میں مشہور ہیں۔ ایک تاریخ دان نے 1911 میں اس گمشدہ شہر کو دریافت کیا تھا، جس کے بارے میں ہم آپ کو پہلے ہی بتا چکے ہیں۔ 1911 میں دریافت ہونے والا یہ شہر آج دنیا کے مقبول ترین سیاحتی مقامات میں سے ایک ہے۔ تاریخ کہتی ہے کہ یہ انکا سلطنت کا یادگار ترین شہر تھا، اور ماہرین آثار قدیمہ کے مطابق ماچو پیچو کی آبادی تقریباً 1000 سے زائد نفوس پر مشتمل ہوگی، جسے اس علاقے کے ہسپانوی حملہ آوروں کی وجہ سے ویرانی کا سامنا کرنا پڑا۔ دوستو، بلا شبہ ماچو پیچو دنیا کی سب سے مشہور آثار قدیمہ کی باقیات میں سے ایک ہے۔ یہ انکا انجینئرنگ کی ذہانت اور مہارت کو خراج تحسین پیش کرتا ہے۔ حیرت انگیز طور پر انکاؤں نے اپنا شہر ماچو پیچو بغیر پہیوں یا لوہے کے اوزاروں کی مدد سے بنایا تھا۔ انہوں نے 600 سے زائد چھتیں تعمیر کیں، اور یہاں تک کہ پانی کی فراہمی کا نظام بھی ڈیزائن کیا، جس کی لمبائی تقریباً آدھا میل تھی۔ انکاز کے لیے فن تعمیر خاص طور پر اہم تھا۔ ماچو پیچو کے مندر چڑھتے سورج کے کرنوں کو پکڑنے کے لیے یہاں بنائے گئے تھے۔ دوستو، شواہدوں سے پتہ چلتا ہے کہ یہ خطہ 3 اہم علاقوں میں تقسیم کیا گیا تھا۔ رہائشی علاقہ دانش مندوں یا اماتاز کے گھروں کے لیے استعمال ہوتا تھا، جبکہ شہزادیوں کے زیر قبضہ اور مقبول ترین مقام مقدس پڑوس تھا۔ دوستو، ماچو پیچو نے بہت سے مقاصد کی خدمت کی۔ ایک نظریہ بتاتا ہے کہ یہ شہر انکا کے نام سے بھی نامعلوم ہے۔ تعمیر کی قسم اور تاریخی اعداد و شمار کی کمی کچھ لوگوں کے لیے اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ یہ مقام انکا کے زمانے سے پہلے بنایا گیا تھا۔ دوسرا نظریہ یہ ہے کہ ماچو پیچو ایک مقدس شہر تھا، جسے نسٹس یا سورج کی کمواریوں کے لیے بنایا گیا تھا، جبکہ تیسرا نظریہ یہ ہے کہ ماچو پیچو انکا سلطنت کا آخری دارالحکومت تھا، اور وولکا بابا وہ آخری شہر تھا جہاں سے 1536 میں مانکو انکا کی قیادت میں انکا ریٹائر ہوئے تھے۔ وہ کوسکو کو گھیرنے کے بعد ہسپانیوں کے ہاتھوں شکست سے دوچار ہوئے، جس کے بعد انہوں نے اپنے مقامات کو چھوڑ دیا۔ جب سے ہرام بیکہم نے 1911 میں ماچو پیچو کو بے نقاب کیا، یہ پورے پیرو میں سب سے مشہور اور توجہ کا مرکز ہے۔ دوستو، یہاں پر بہت سے خوبصورت قدرتی مقامات پائے جاتے ہیں، جبکہ یہاں پر پانی کا نظام آج کے جدید آبپاشی کا نظام سے بھی کئی گنا بہتر ہے، جو ہمیں یہاں اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ آج سے پہلے بھی بہت زیادہ ترقی ہوا کرتی تھی، لیکن انسان نے انہی چیزوں کو مزید جدیدیت کی طرف ڈھال کر اپنا ہی ایک الگ رنگ دے دیا۔ ویسے تو دنیا میں بہت سے ایسے شہر موجود ہیں جو کہ دنیا کے نقشے سے غائب ہو چکے ہیں۔ ان میں بہت سے ممالک کے مختلف شہر ہیں، لیکن ماچو پیچو کو پیرو میں واقع سب سے مشہور مقام مانا جاتا ہے، جہاں سالانہ بہت سے زائرین صرف اور صرف اس کی حرمت اور باقیات کو دیکھنے آتے ہیں۔ دوستو، آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی؟ کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ہمارے چینل توقیر ٹی وی کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک اور ایسی ہی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔